अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है शफीउल्लाह और आप देख रहे हैं पॉडकास्ट विद तुरैन। यह हम अपने गेस्ट के साथ गपशप करते हैं और उनके साथ स्ट्रगल और अचीवमेंट के बारे में डिस्कशन करते हैं, उनकी आने वाली ज़िंदगी के बारे में डिस्कस करते हैं और उनकी पर्सनैलिटी को आपके सामने ईजी वे में और फ्रेंडली वे में प्रेजेंट करते हैं। तो आज मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ इस तरह करना चाहूँगा कि अगर में कोई बुखार होता है और फिजिकल हम कुछ ज़ुकाम वगैरह होता है तो हम स्पेशलाइज्ड डॉक्टर के पास जाकर उनसे कंसल्ट करते हैं। और जब हमें साइकोलॉजिकल इश्यूज आते हैं तो हम घबराते हैं और हमें झिझक होती है कि हम कैसे उनको काउंसलर को या साइकोलॉजिस्ट को या साइकियाट्रिस्ट को अप्रोच कर सकें। तो ये क्या वजह हो सकती है जब हम इनके लिए घबराते हैं? क्या सोसाइटी का प्रेशर होता है और क्या हम ये सोचते हैं कि लोग क्या कहेंगे? तो मैं अपने इसी टॉपिक के साथ आज की गेस्ट का इंट्रोडक्शन शुरुआत करना चाहूँगा कि हमारी जो गेस्ट है हमारे साथ वो समरा मकसूद मैम हैं और मैं उनको वेलकम करना चाहूँगा अपने पॉडकास्ट में। वो एक साइकोलॉजिस्ट और काउंसलर हैं और मैं उनकी इंट्रोडक्शन उन्हीं की ज़बानी आपके साथ करवाना चाहूँगा कि वो खुद अपने आप को कैसे इंट्रोड्यूस करते हैं आपके सामने। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसी हैं आप? अच्छी हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र। तो मैम आपकी एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन हो जाए कोहार्ट के के लिए। ओके जी, मेरा नाम समरा मकसूद है, मैं एक माहिर नफ्सियात हूँ। क्लिनिक चला रही हूँ अपना कोहार्ट में पहला मेडिकल सेंटर में, समरा काउंसलिंग सेंटर के नाम से। बेसिकली एजुकेशन मैंने यहाँ पे कोहार्ट यूनिवर्सिटी में की थी, साइकोलॉजी की डिग्री। फिर उसके बाद स्पेशलाइजेशन मैंने पेशावर यूनिवर्सिटी में की है। इसके अलावा फिर उसके बाद उधर ही डिफरेंट हॉस्पिटल्स में एज ए क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट वहाँ पे प्रैक्टिस की एंड देन केम बैक टू कोहार्ट और यहाँ पे अपना क्लिनिक स्टार्ट कर दिया। मैम आप अपनी एजुकेशन के बारे में कुछ बताएं कि अपनी एजुकेशन जो बेसिक एजुकेशन है, अपनी डिग्री हो गई और बाकी सारा जितना किया वो कहाँ से किया? ये कोहार्ट यूनिवर्सिटी एंड देन पेशावर यूनिवर्सिटी। ठीक हो गया मैम। मैं अपनी बिल्कुल कोहार्ट टाउन के लिए बेसिक से शुरू करना चाहूँगा आज की जो हमारा पॉडकास्ट है कि बेसिक एक चीज़ का कैसे होता है। आप एक काउंसलर हैं तो काउंसलिंग करने के लिए मुझे सबसे पहले ये जानना है कि एक साइकियाट्रिस्ट, साइकोलॉजिस्ट और काउंसलर में क्या फ़र्क होता है? हमारे पास देखिए, एक होता है काउंसलर, साइकोलॉजिस्ट एंड देन एक होता है साइकियाट्रिस्ट, ठीक है। तो काउंसलर और साइकोलॉजिस्ट की डिग्री जो होती है वो ऑलमोस्ट सेम है, मतलब कोई इसमें डिफरेंस नहीं है। साइकोलॉजिस्ट को भी काउंसलर कहा जाता है, लेकिन काउंसलर ये होता है कि काउंसलर आप कहीं किसी भी फील्ड में आप काउंसलर कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर साइकोलॉजिस्ट है तो वो सिर्फ आपकी साइकी से रिलेटेड काउंसलिंग होती है उसकी। क्लियर है? अब हमारे पास होता है, हमारे साथ ज्यादातर लोगों को काउंसलर और साइकोलॉजिस्ट और साइकियाट्रिस्ट का फर्क नहीं पता। ज्यादातर लोग कहते हैं कि भाई क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट भी साइकियाट्रिस्ट ही होते हैं, वो भी मेडिसिन देते हैं। तो ऐसा नहीं होता। क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट यानी कि हम जो माहिर नफ्सियात हैं, हम टॉक थेरेपी करते हैं, मतलब बातों के जरिए इलाज करते हैं। हम लोग कोई मेडिसिन नहीं देते जी, हमारे यहाँ कोई मेडिसिन नहीं होती। हम लोग मेडिसिन कहते हैं ना, वो एक लेबल हम कर रहे थे कि दवाइयों से बचाव वाली जिंदगी हम जीते हैं। जो साइकियाट्रिस्ट होते हैं वो मेडिकेशंस देते हैं, वो मेडिसिन देते हैं। उनकी अपनी प्रॉपर जो है वो डिग्री होती है, साइकियाट्रिस्ट की अलग से है, जबकि हमारी क्लिनिकल स्पेशलाइजेशन हमारी अलग से होती है। सही। तो इन शॉर्ट ये कि जिस थेरेपी, जिस ट्रीटमेंट में मेडिसिन ना हो वो काउंसलिंग होती है। यस एग्जैक्टली, साइकोथेरेपी, काउंसलिंग और साइकोथेरेपी होती है। अब इसमें भी डिफरेंस है। काउंसलिंग जो होती है उसमें कुछ सेशंस होते हैं, सिर्फ सेशंस हमारा जो ट्रीटमेंट का इलाज तरीका कार होता है ना, तो उसमें बेसिकली क्या होता है 45 मिनट से लेके 1 आवर तक हमारा प्रॉपर एक सेशन होता है, जिससे हम आम ले मैन पर्सन के अल्फाज में हम कहते हैं कि क्लास होती है, ठीक है। जो एक आम बंदा इलिटरेट बंदा आता है तो हम उनको समझाने के लिए कहते हैं कि एक क्लास होती है। तो बेसिकली क्लिनिकल एक सेशन होता है हमारे पास, ठीक है। हफ्ते में 1 होता है, 2 होते हैं, इस तरह से हम सेशन लेते हैं और उस सेशन में हम अपने टॉक थेरेपी के जरिए उनका इलाज करते हैं। सही। मैम जब से ये कोविड पीरियड गुजरा है या फिर कोविड पीरियड से ही आज तक मैं सुनता आ रहा हूँ कि डिप्रेशन में हूँ मैं, हमने डिप्रेशन गुजारी है। मैम पहले तो आप मुझे डिफरेंशिएट करते एक एंजाइटी में और डिप्रेशन में क्या फर्क है, फिर मैं अपना सवाल आगे लेके चलूँ। सही है। एंजाइटी बेसिकली क्या होती है? घबराहट होती है, बेचैनी होती है, एक अननोन फियर होता है, मतलब ऐसी घबराहट, ऐसी बेचैनी जिसके बारे में कभी मुझे खुद भी नहीं पता होता कि मैं क्यों एंजाइटी में हूँ, मैं क्यों बेचैन हूँ, मुझे क्यों घबराहट हो रही है। एक वो जिसमें आपको पता नहीं होता और एक वो जिसकी मुख्तलिफ वजूहात होती है, आपको एंजाइटी हो रही होती है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल कोई कुछ कह दे तो मुझे एंजाइटी फील होना शुरू हो जाती है, किसी ने कोई कुछ बात कर दी तो मैं एंशियस होना शुरू हो जाती हूँ, या अगर मैं किसी माहौल में जाती हूँ जहाँ पे बहुत बड़े बड़े लोग मौजूद हैं बैठे में, तो मैं वहां पे एंशियस होना शुरू हो जाती हूँ। तो ये एंजाइटी की वजह से होता है, मतलब ये एंजाइटी होती है बेसिकली। वजूहात में मैं बातें बताऊंगी। एंजाइटी होती है कि आपको करंट सिचुएशन में या आने वाली जिंदगी के बारे में आप सोच बहुत ज्यादा करते हैं, उस चीज की वजह से आपके अंदर घबराहट आना शुरू हो जाती है,
آپ کو بے چینی ہونا شروع ہو جاتی ہے. یہ ہوتا ہے اینزائٹی. ڈپریشن جو پاسٹ ہوتا ہے آپ کا, مطلب آپ کا ماضی. تو ڈپریشن بیسیکلی یا تو آپ سے ایسا کچھ ہوا ہوتا ہے یا آپ کے ساتھ پاسٹ میں ایسا کچھ گزرا ہوتا ہے, اس کے بارے میں آپ کی سوچ وچار, وہ ڈپریشن کہلاتا ہے. اور اینزائٹی آپ کرنٹ یا آپ کا فیوچر. صحیح. میم عام لوگوں میں اور جو کمزور دل کے لوگ ہوتے ہیں, یہ دونوں کس طرح انزائٹی اور ڈپریشن کو مختلف ہوتا ہے. انزائٹی کو اور ڈپریشن کو کس طرح ڈیل کرتے ہیں عام لوگ اور کمزور دل کے لوگ؟ ٹھیک ہے, اگر ہم کمزور دل کے لوگوں کی بات کریں تو بیسیکلی کمزور دل کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اکثر جیسے کہتے ہیں کمزور دل مطلب کہ دل میں کوئی مسئلہ آتا ہے, اس طرح نہیں. بیسیکلی کیا ہوتا ہے, ان کی پرسنالٹی ایشوز ہوتے ہیں تھوڑے سے. وہ پرسنالٹی ان کی ایسی ہوتی ہے, بہت زیادہ حساس ہوتے ہیں, تو ان کو ہم کمزور دل کا نام دیتے ہیں. حساس مطلب سینسٹیوٹی بہت زیادہ ہوتی ہے. وہ اتنے حساس ہوتے ہیں کہ کوئی تیز آواز سے بات بھی کرتے ہیں تو ان سے وہ چیز برداشت نہیں ہوتی. کوئی انکار کرے تو ان سے وہ چیز برداشت نہیں ہوتی. تو حساس دل کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ زیادہ, ان میں اینزائٹی اور ڈپریشن زیادہ ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو نارمل پیپل کے جو لوگ. کس ایج کے لوگوں کو زیادہ تر جو ہے تو اینزائٹی اٹیکس ہوتے ہیں؟ یہ دیکھیں آج کل میں آپ کو بتاؤں تو بچپن سے ہو رہا ہے. آج کل چھوٹے چھوٹے بچوں کو اینزائٹی اور ڈپریشن ہے. میرے پاس کچھ کیسز ہیں, میں آپ کو ایک اسٹڈی پہ بتا دوں گی, شیئر کر دوں گی. آج کل 8 ایئرس 9 ایئرس کی بچہ جو ہے اس کے اندر ایک خوف اور ساتھ کی اسٹڈی شیئر کرتی ہے. ٹھیک ہے, فار ایگزامپل ایک بچہ ہے جو میرے ساتھ دیر سے وہ اٹھ کے آتا ہے سیشن کے لیے, دیر سے, ٹھیک ہے, صرف وہ ایک سیشن کے لیے آتا ہے. اب اس کے پیچھے وجوہات, اگر کوئی اس طرح سوال ہو تو میں ابھی سے آپ کو رپلائی بھی کروں گی اس میں, کہ اینزائٹی اور ڈپریشن کی کچھ ایسے وجوہات ہوتی ہیں جس میں پیرنٹل رول آ گیا, ماں باپ کا کردار بہت زیادہ ہوتا ہے. کچھ ایسے ماں باپ ہوتے ہیں نا کہ جو اپنے بچوں پہ یا تو بہت زیادہ اسٹرکٹلی بہیو کر رہے تھے بچوں کے ساتھ, یا پھر کچھ ایسے ماں باپ ہوتے ہیں جو بچوں پہ کوئی دھیان نہیں دیتے, ان کو بالکل فریڈم ان کو دی ہوئی ہوتی ہے. تو دونوں جو طریقے ہیں وہ غلط ہے ماں باپ کی تربیت کے, تو اس میں بچہ بہت زیادہ خراب ہو جاتا ہے. تو جو میرے پاس ایک اسٹڈی ہے, دیر سے ایک بچہ آتا ہے فار ایگزامپل, اور اس کی ایج جو ہے وہ 15 ایئرس آف ایج ہے, ٹھیک ہے. اس کو گھر میں کوئی اٹینشن نہیں مل رہی, اس کو گھر میں کوئی پوچھ تاچھ اس کی نہیں ہے کہ بیٹا کہاں جا رہے ہو, کیسے جا رہے ہو, اور وہ اکیلے آتا ہے. کین یو امیجن, وہ دیر سے اکیلے آپ سیشن کے لیے آتا ہے. اچھا. تو نہ اسے کسی کی کوئی پوچھ تاچھ ہوتی ہے, نہ کسی کی کوئی پرواہ کہ بھائی بچہ کہاں جا رہا ہے, کس لیے جا رہا ہے, اس کو کوئی مینٹل ہیلتھ ایشوز بھی ہے نہیں ہے, بچوں پہ کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہو رہا, بچہ رات آدھی رات تک باہر دوستوں کے ساتھ ہوتا ہے, کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. تو یہ چیزیں ہیں. اچھا, اور اگر فار ایگزامپل بچہ کچھ کرتا ہے تو باقاعدہ سے کہا جاتا ہے تم نہیں کر سکتے. جی بالکل, تم نہیں کر سکتے, اپنا شکول ہے. یہ الفاظ بچے کے دماغ میں بٹھائے گئے. ابھی اگر وہ 14 سال کا بچہ بھی یا 15 سال کا بچہ وہ اسٹڈی بھی کرتا ہے تو میں نہیں کر سکتا. تو ہم بچپن سے بچوں کو فیڈ کرا رہے نا کہ تم نہیں کر سکتے, تم نہیں کر سکتے, ٹھیک ہے. اب وہ 14 سال کا بچہ, وہ صرف ابھی اس کی سچویشن ایسی نہیں ہوئی, یہ بچپن سے اس کے ساتھ ہوتا آ رہا ہے, اور آج اس سچویشن میں پہنچے کہ اس کو اینزائٹی اور ڈپریشن ہونا شروع ہو گیا. تو مطلب میں ایسا ہی سمجھوں کہ ڈپریشن اور اینزائٹی کو جو ہے ہم گھر سے ہی پالتے آتے ہیں اور وہ ہمارے ساتھ بڑی ہوتی ہے. اپنا بایو سائیکو سوشل ماڈل ہم اس کا نام دیتے ہیں, مطلب جس میں بایولوجیکل یعنی کہ آپ کی جسمانی جو چیز علامات ہوتی ہے, سائیکولوجیکلی اور سوشل مطلب کہ سوسائٹی کی طرف سے. تو یہ 3 کازز ہوتے ہیں. یا تو آپ بایولوجیکلی, فار ایگزامپل کسی بندے کو کوئی فالج ہو گیا, تو اب اس فالج کی وجہ سے وہ بایولوجیکل ہے ان کا, اس فالج کی وجہ سے بھی ان کو ڈپریشن ہو سکتا ہے. سائیکولوجیکلی ان کو تھوڑا سا کسی نے حساس پن ہے, بندہ جو بہت حساس ہے, اس کو کسی نے کچھ کہہ دیا تو سائیکولوجیکلی اس کو ڈپریشن یا اینزائٹی ہو جائے گی. اور سوشلی کہ اس کے انوائرمنٹ میں, ماحول میں, چاہے وہ خاندان میں ہو چاہے وہ دوستوں کے ساتھ ہو, کہیں بھی ایسا کچھ ہو جائے کہ اس کی وجہ سے پھر وہ بہت زیادہ سوچنا شروع کر دیتا ہے اور اس کو اینزائٹی اور ڈپریشن ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو میم آج کل اگر کوئی بھی حساس بندہ ہو تو وہ یہ کہتا ہے کہ میں ڈپریشن میں, لیکن ہمیں کیسے معلوم ہوگا کہ وہ اسٹریس میں ہے یا وہ ڈپریشن میں ہے؟ بیسیکلی میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اسٹریس اور ڈپریشن میں کیسے ہمیں معلوم ہوگا, کیا فرق ہے؟ ڈپریشن آتے ہی تب ہے جب اسٹریس ہوتا ہے, مطلب ڈپریشن ایک قسم کا آپ کہیں کہ وہ منزل ہے, اور جو اسٹریس ہے نا, ٹینشن, یہ چھوٹے کر کے اسٹیپس ہیں, وہ سیڑھیاں ہیں. تو بندہ پہلے ان سیڑھیوں پہ چڑھ کے تبھی وہ ڈپریشن پہ پہنچتا ہے. ایگزیکٹلی. اینڈ ڈپریشن کا ہمارے پاس جس طرح سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز ہیں, ان میں کیا ہوتا ہے کہ پورے کے پورے ہمارے پاس کرائٹیریاز ہیں. تو ان کرائٹیریاز پہ اگر ایک بندہ فلفل ہوتا ہے تبھی ہم کہتے ہیں کہ ہاں اس بندے کو ڈپریشن ہے. یہ آج کل بہت کامن ٹرمز ہیں, ہم اکثر یوز کرتے ہیں, ماں تو کو ڈپریشن تھا, مجھے تو اینزائٹی ہے. اصل میں لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ڈپریشن ہوتا کیا ہے. وہ جو ڈپریشن ہوتی ہے وہ آج کل کے نوجوانوں کی محبتوں میں ناکامیوں کی ڈپریشن ہوتی ہے. اب اس ڈپریشن کو آپ سیریس لیتی ہیں؟ ہم کوہارٹ کے PK کے اور پاکستان کے عوام اس ڈپریشن کو سیریس نہیں لیتے. دیکھیے آج کل اس طرح کی سوسائٹی کیسز بھی ہمارے پاس آ رہے ہیں جس میں لوگ ان چیزوں کی وجہ سے بھی سوسائڈ اٹیمپٹ کر لیتے ہیں.
ہمارے یہاں لوگ یا تو ڈپریشن کو بالکل سیریس لیتے ہی نہیں, ہمارے یہاں لوگ بہت ایکسٹریمزم میں جاتے ہیں, بالکل بہت ایکسٹریمسٹ ہیں. یا تو لیتے ہیں تو پھر اس حد تک سیریس لیتے ہیں کہ بس پھر وہ ان کو پیر باباؤں کے پاس لے کر جانا اور مار کٹائی ان کی کر دینا اس حد تک. اور اگر نہیں لیتے تو ایک بندہ کہہ رہا ہے کہ مجھے ڈپریشن ہے, میں خود کو مارنا چاہ رہا ہوں, تو اس میں بھی پھر ہم ان کو سیریس نہیں لے رہے. میم آج کل ڈپریشن کیوں اتنا کامن ہو گیا ہے؟ ہر کسی کو آج کل ڈپریشن ہے, جس کو دیکھو اسٹریس میں ہے, ڈپریشن میں ہے. جیسے کہ آپ نے کہا اسٹریس بھی ایک اسٹیپ ہے ٹوورڈز ڈپریشن, تو آج کل کیوں ڈپریشن اتنا کامن ہو گیا؟ دیکھیے سب سے پہلے ہمارے ملک کے حالات آپ دیکھیں, نہ کسی کا کاروبار چل رہا ہے, جابس ہمارے پاس نہیں ہے, لوگ ادھر ادھر ایسے بھٹک رہے ہیں باہر فورن کنٹریز, ہر کوئی جا رہا ہے فورن کنٹریز. ایک تو یہ چیز. دوسرا ہمارے ایک ٹک ٹاک فیملی آ چکی ہے, ٹک ٹاک پہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمس ہمارے, فار ایگزامپل کوئی ایسی شادی ہو رہی ہے جس شادی میں بہت زیادہ پیسے اڑائے جا رہے ہیں. اب میں کہتی ہوں اچھا میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں, تو جو میرے پاس ہی تو ڈیفینیٹلی میں تو انفیریورٹی کمپلیکس کا شکار ہو جاؤں گی, احساس کمتری کا شکار ہو جاؤں گی. تو ہمارے سوسائٹی نے کچھ نارمس اینڈ ویلیوز ڈیولپ کی ہیں, ان نارمس اینڈ ویلیوز کو جب میں اس تک پہنچ نہیں سکتی تو میں انفیریورٹی کمپلیکس یعنی کہ احساس کمتری کا شکار ہو جاتی ہوں, اور جب میں اس کے شکار ہو جاتی ہوں تو میں ڈائریکٹ ڈپریشن میں چلی جاتی ہوں. میرا مطلب میں آپ کی بات سے اتنا سمجھا ہوں کہ جو ہماری خواہشات ہوتی ہیں اور حسرتیں ہوتی ہیں وہی ہمیں ڈپریشن کی طرف لے کے جاتی ہیں جب وہ پوری نہیں ہوتی. اور وہ خواہشات اور حسرت کیسے بنتی ہیں؟ سوسائٹی کو دیکھ دیکھ کے. اس کے ساتھ یہ چیزیں میرے پاس نہیں. اچھا میں آپ کی بات سے یہ سوال آپ کی بھی ریلیٹ کرنا چاہوں گا کہ سوسائٹی ہمارے ڈپریشن میں کیا کردار ادا کرتی ہے؟ بہت بڑا کردار, مطلب آؤٹ آف 100 آئی بلیو کہ 80% کردار وہ سوسائٹی کا ہوتا ہے. ہم لوگوں نے نارمس اینڈ ویلیوز ڈیولپ کیے ہیں. شادیاں ہیں تو بھائی ہم لوگ نے اچھے خاصے 3-4 دن, تو شادی 3-4 دنوں کے بغیر تو ہو ہی نہیں سکتی. 3-4 دنوں میں تو ایک فنکشن آپ مکمل دن پہ ہم نے اس کو سیلیبریٹ کرنا ہوتا ہے. اب ایک ایسی فیملی جو افورڈ نہیں کر سکتی, اب پھر آپ سوچیں کہ ان فیملی کے پیرنٹس, مطلب اس بچی کے پیرنٹس, وہ بچی خود کس حد تک انفیریورٹی کمپلیکس کا شکار ہوگی کہ بھائی وہاں پہ شادی ہوئی تو اتنا جہیز آیا. اب یہ جہیز بھی ایک نام ہی ہے نا جو ہم نے سیٹ کیا ہے. تو یہ انہی چیزوں پہ اگر یہ پوری نہیں ہوتی تو ہم جو ہے وہ انفیریورٹی کمپلیکس کا شکار ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ وہ ڈپریشن ہے جو اصل والی ڈپریشن ہوتی ہے جو آپ کو ہوتی ہے. اور پھر اس کے بعد اکثر لوگ سوسائڈ اٹمپٹ بھی کر لیتے ہیں. آپ نے کیسز دیکھے ہوں گے کہ پورے خاندان کو, اپنی بیوی بچوں کو بھی زہر دے دیا, خود بھی کھا لیا کہ میرے پاس بل آج کل اتنے زیادہ آ رہے ہیں, میں وہ فل نہیں کر سکتا. تو یہ جتنے بھی نیڈس ہیں آپ کی بھی پوری نہیں ہوتی. تب میم جو خواتین گھر بیٹھی ہوئی ہیں جن کی آپ کے پاس اپروچ کرنا مشکل ہے, اور جو آپ کو کلینک پر اپروچ نہیں کر سکتی, آپ کے لیے آ نہیں سکتی, اور موبائل پہ بھی آپ کے ساتھ رابطہ نہیں کر سکتی, تو ان کے لیے آپ کیا ایسا طریقہ بتائیں گے جو خود کو گھر بیٹھے ہیل کر سکیں؟ لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں, ہم نے گھر میں اپنے اسکیجولز ایسے بنائے ہوتے ہیں نا کہ ہم بہت آسانی سے خراب ہو سکتے ہیں سائیکولوجیکلی. ہمارے جو نفسیاتی طور پہ ہمیں بہت سے مرض ہو سکتے ہیں ہمارے اسکیجول کی وجہ سے. ہم رات کو لیٹ تک جاگتے رہتے ہیں, ہم صبح بہت لیٹ اٹھتے ہیں, ہمارے کوئی کام فار ایگزامپل گھر پہ نہیں ہوتے, ٹھیک ہے, ہم گھر میں کام نہیں کرتے, ہم نے خود کو آئسولیٹ کر دیا ہے. آپ کے اندر خیال کیوں ہم کے رشتوں کو بہت زیادہ لمیٹڈ کرتی ہے, بہت لمیٹڈ کرتی ہے. خلاؤں کی طرف نہیں جانا, مامولوں کی طرف نہیں جانا, دادے حالوں کی طرف ہماری لگتی نہیں ہے زیادہ کسی. تو جب لگتی نہیں ہے تو اس میں ہم آئسولیٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں, ہم وڈرال کر لیتے ہیں. جب ہم آئسولیٹ ہو جاتے ہیں تو وہی چیز اصل میں ہمارے دماغ میں ہے کہ خالی گھر تو شیطان, مطلب خالی دماغ تو شیطان کا بھی گھر ہوتا ہے بیسیکلی. تو یہ وہی سچویشن ہوتی ہے. تو اس میں عورت کو چاہیے کہ اپنے لیے وہ کچھ ایسے اسکیجولز بنائے, ایسے کوئی پیٹرنس بنائے, کوئی کتاسس اپنا لے. چھوٹے چھوٹے آج کل کے لوگوں نے گھروں میں بزنس اسٹارٹ کیے ہیں, چھوٹی چھوٹی چیزوں سے وہ بزنس کر رہے ہیں. یوٹیوب اگر ان کو اپروچ کرنا مشکل ہے یا فار ایگزامپل وہ موبائل یوز نہیں کر سکتی تو وہ یوٹیوب دیکھ سکتی ہیں. وہ یوٹیوب کے ذریعے وہ ویڈیوز دیکھ سکتی ہیں جس میں ایک بندہ کرافٹنگ کر رہے ہیں یا چھوٹی چھوٹی ڈرائنگز وہ بنا رہے ہیں, تو آپ ان سے بھی وہ سیکھ سکتے ہیں, مطلب اپنی ایکٹیویٹیز کو امپروو کر سکتے ہیں. بالکل اپنی ایکٹیویٹیز بڑھا سکتی ہیں اور پوری ایکٹیویٹیز کو آگے جا کے سیل آؤٹ بھی کر سکتی ہیں. لیکن ہماری خواتین تو ایک دوسرے کے پیچھے بیک بائٹنگ کر رہی ہیں. ایگزیکٹلی, ان کو سے ٹائم ملے تو. اچھا میم, ابھی آپ نے کہا کہ ہماری جو سوسائٹی ہے وہ ڈپریشن میں بہت زیادہ کردار ادا کرتی ہے, لیکن میں ابھی آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ہماری جو سوشل سپورٹ ہے وہ ڈپریشن کو ہیل کرنے میں اور ریکور کرنے میں بندے کو کیا کردار ادا کرتی ہے؟ بہت زیادہ, ان کا بھی کردار بہت زیادہ ہے. دیکھیے ہمیشہ میں ایک بات کرتی ہوں کہ ایک چیز کو بنانے میں اور اس چیز کو ڈسٹرکٹ کرنے میں, ختم کرنے میں ہم سب کا ایک کردار ہوتا ہے.
ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल मैं राह चलते बंदे को या मैं अपने कोलीग्स में से किसी बंदे को देख रही हूँ कि वो बंदा बिल्कुल खामोश है, वो बात नहीं कर रहा, वो किसी से अपने आप को मुतारिफ नहीं करवा रहा, या फॉर एग्जाम्पल और बहुत सारे मामला हैं, तो उस सिचुएशन में अब बजाय इसके कि मैं जाके उनकी हेल्प करूँ और मैं उनसे कहूँ कि भाई आपको कोई इशू है, आप मेरे साथ डिस्कस करो, थोड़ा ओपन अप हो जाए वो बंदा मेरे साथ, अब बजाय से कि मैं ये चीज करूँ, मैं उनसे खुद ही विड्रॉल नहीं, ये तो मेरे से बात नहीं करते तो मैं क्यों करूँ, वो हम अपनी इगोइस्टिक लाइफ को जो है वो सामने ले आते हैं बेसिकली। तो उस चीज की वजह से अब मेरा किरदार क्या है कि मैं उनसे बात करूं, मैं उनसे डिस्कस करूं कि उनको क्या इश्यूज है। मेरा किरदार क्या होगा कि मैं उनको एक प्रॉपर प्लेटफॉर्म बताऊंगी, आप यहाँ पे जाके अपना इलाज कर सकते हैं। मैम अगर एक पेशेंट है जो मेडिसिन ले रहा है, जी जी, उसे आप कैसे काउंसलिंग की तरफ लेके जाती हैं? सबसे पहले साइकेट्रिक मेडिसिन लेना बिल्कुल भी आसान नहीं है। अगर आप कोई भी लेता है तो मैं हमेशा कहती हूँ कि अपने साथ बहुत बड़ा जरूर करते हैं। आपको पता है कि साइकेट्रिक मेडिसिन अगर आपने एक बार स्टार्ट कर ली ना, यू हैव टू कंटिन्यू इट फॉर इयर्स एंड इयर्स। आप इसको सालों सालों तक इसको लेके चलना होता है। साइकेट्रिक मेडिसिन ना, इनका आप पे साइड इफेक्ट्स बहुत ज्यादा होते हैं, और आपने एक बार ले लिया ना साइकेट्रिक मेडिसिन, आप इनको छोड़ नहीं सकते। और इससे आप देखिए, मैं हमेशा एक चीज डिस्क्राइब करती हूँ और डिफाइन करती हूँ क्लाइंट्स को कि जो साइकेट्रिक ट्रीटमेंट होता है, साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट। साइकेट्रिक मतलब मेडिसिन, साइकोलॉजिकल मतलब थेरेपी, तो दोनों में फर्क है। साइकेट्रिक ट्रीटमेंट एकदम से आपको ठीक कर देते हैं, क्योंकि वो तो मेडिसिन होती है, आपके अंदर जिस्मानी अलामत जड़ गायब हो जाती है, तो आप कहते हैं मैं तो मेडिसिन से ठीक हो गया हूँ, लेकिन आप जैसे ही मेडिसिन छोड़ देते हैं आप पे दोबारा से अलामत आनी शुरू हो जाती है। जबकि साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट जो थेरेपी हम लोग देते हैं, तो वो थोड़ा स्लो प्रोसीजर है, वो खरगोश वाली मिसाल है, थोड़ा स्लो है लेकिन एट द एंड आप पहुंच जाते हैं। एक न्यू सवाल पूछना चाहूंगा मैं अपनी तरफ से कि अगर कोई ट्रॉमा का पेशेंट आपके साथ रिपोर्ट होता है तो उसको आप किस तरह डील करते हैं? क्योंकि मैंने सुना है कि ट्रॉमा के पेशेंट जो होते हैं वो ज़्यादातर एक लास्ट स्टेज तक पहुंचे हुए होते हैं, या एक ऐसे सीवियर स्टेज पे होते हैं जिसको हैंडल करना आसान नहीं होता, तो आप किस तरह हैंडल करते हैं? ओके, हमारे पास कुछ ट्रॉमा बेस्ड थेरेपीज भी होती है, हम वो प्रोवाइड करते हैं क्लाइंट्स को। ट्रॉमा बेस्ड थेरेपीज होती है, ये हमारे पास एक डिसऑर्डर भी है ट्रॉमा का, ठीक है, जिसमें एक बंदे को एक ट्रॉमा के साथ गुजर जाते हैं तो उन्हें एक्सेप्टेंस नहीं आती, और फिर हम मुख्तलिफ थेरेपीज के थ्रू उनको ट्रीट कर रहे होते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक एक्सेप्टेंस कमिटमेंट थेरेपी है, ACT हम उसको कहते हैं, हम उनको प्रोवाइड करते हैं क्लाइंट को। अब थेरेपी में ये नहीं होता कि हम उनको कोई चीज़ें वगैरह प्रोवाइड करते हैं, थेरेपी का इन द सेंस कि हम उनके कोऑपरेशंस पे काम करते हैं, हम उसमें मुख्तलिफ थेरेपी, अब एक थेरेपी स्टार्ट की तो उसमें मैं मुख्तलिफ थेरेपीज को लेकर आऊँगी, मुख्तलिफ टेक्निक्स को लेकर आऊँगी, फिर उस क्लाइंट को हम मुख्तलिफ टेक्निक सिखा रहे होते हैं, अपना मुख्तलिफ थेरेपीज अपना रहे होते हैं। अब इस एक क्लाइंट को जब भी मैं डील करती हूँ, मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि क्लाइंट को डील करने के साथ साथ हम उसको पेशेंट नहीं बोलते, क्योंकि ऑलरेडी अगर आप पेशेंट बोलते हो तो वो ऑलरेडी बीमार होता है, उसको बताने नहीं है कि वो मरीज है, तो क्लाइंट उनको बोलते हैं, तो मेरे मोटिवेशन आती है थोड़ी बहुत। जी बिल्कुल। तो मैं अक्सर क्लाइंट को जब डील करती हूँ तो उनके साथ साथ मैं उनकी फैमिली मेंबर को बिठा देती हूँ, 5-10 मिनट में मैं उनकी फैमिली मेंबर को भी काउंसिल करती हूँ, सिर्फ उनकी फैमिली मेंबर को बताने के लिए। फॉर एग्जाम्पल अगर एक वाइफ है तो मैं उनके हस्बैंड को बताती हूँ कि आपका किरदार क्या है इनको ठीक करने में। जैसे आपने बात की ना सोसाइटी का क्या किरदार है, तो इस तरह फैमिली का भी किरदार है। तो अगर आप एक बीवी को या एक हस्बैंड को या एक बच्चे को या एक माँ बाप में से किसी एक बंदे को डील कर रहे हो, तो मैं दूसरे बंदे को जरूर उनकी फैमिली को, मतलब फैमिली वालों को पता होना चाहिए कि आपकी थेरेपी चल रही है, कॉन्फिडेंशियल सब कुछ रहेगा। मैं कोई क्लाइंट की बात उसके फैमिली मेंबर तक नहीं पहुंच जाती जब तक कि क्लाइंट की परमिशन ना हो, लेकिन क्या है कि उनकी फैमिली मेंबर को पता होना चाहिए कि वो अपना किरदार भी अदा करे एक क्लाइंट को डील करने। मैम सब्सटेंस यूज जो लोग ऐसे पेशेंट होते हैं जो ड्रग्स यूज करते हैं, इन शॉर्ट में ये बता देता हूँ कि जो लोग ड्रग्स यूज करते हैं और फिर डिप्रेशन या ट्रॉमा में या किसी भी ऐसे सीरियस सिचुएशन में आपके पास रिपोर्ट होते हैं, तो फिर आप उनके काउंसलिंग के जरिए ड्रग्स के दूर करते हैं या फिर क्या कैसे डील करती है, क्या तरीका है? उनका सबसे पहले डिटॉक्सिफिकेशन होना बहुत जरूरी है। डिटॉक्सिफिकेशन का मतलब ये है कि उनकी बॉडी में जितना भी ड्रग्स जा चुके हैं उनको उनकी बॉडी से रिमूव करना, तो इसके लिए प्रॉपर का प्रोसीजर होता है। तो उनको अक्सर जो है हम रिहैब सेंटर्स में एडमिट करवाते हैं, मतलब चाहे वो हार्ट में हो चाहे पेशावर में हो, जितने भी रिहैब सेंटर्स होते हैं, हम जो सब्सटेंस यूज डिसऑर्डर्स के पेशेंट्स होते हैं, क्लाइंट्स होते हैं, हम उनको उधर एडमिट करवा देते हैं। ये 3 महीने का, कम से कम 3, फिर उससे ज़्यादा 6 महीने का, उससे भी ज़्यादा 12 महीनों तक की बात चली जाती है, ये उनका ट्रीटमेंट होता है। उसमें पहले महीने में डिटॉक्सिफिकेशन होती है, दूसरे महीने में काउंसलिंग होती है, और फिर तीसरे महीने में हम उनका रिलैप्स प्रिवेंशन स्ट्रेटजीज बताते हैं उनको, जिसमें क्या होता है कि क्लाइंट ये सीखता है कि अगर इधर से जाने के बाद मुझे दोबारा से फॉर एग्जाम्पल मेरा एक अर्ज आ जाती है कि मैं कोई ड्रग ले लूँ, तो मैंने उस अर्ज को कैसे ख़त्म करना है, मैंने कैसे इससे निकलना है, तो वो फिर हम उनको सिखा रहे होते हैं। इस तरह की कोई केस स्टडी है आपके पास जो हमारे नाज़रीन के साथ आप शेयर कर सकते हैं? जी बिल्कुल है हमारे पास।
ایک میں یہ کہوں گی کہ ایک بچہ تھا. اچھا یہ بچوں میں بہت زیادہ ہو گیا آج کل بچے بہت زیادہ ڈرگس لینا شروع کر دی ہیں, اور ان کی کیا وجہ ہے, پیئر پریشر. فار ایگزامپل پیرنٹس, اب اس میں بہت سارے فیکٹرز آتے ہیں جو کہ ٹائم لمٹ کی وجہ سے میں سب کچھ نہیں ڈیفائن کر پاؤں گی, لیکن اگر ایک بچے پہ پیرنٹس کی نظر نہیں ہے, چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے, نیگلیکشن میں وہ بچہ, ٹھیک ہے, اس کو نیگلیکٹ کیا جا رہا ہے, تو وہ بچہ بیسیکلی کیا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس ایک ایسی کمپنی میں بیٹھنا شروع کر دیتا ہے, ایسے اس کے دوست ہوتے ہیں جن میں کوئی نہ کوئی ڈرگ لے رہا ہوتا ہے, تو اس کی وجہ سے اس بچے پہ پیئر پریشر آنا شروع ہو جاتا ہے, یہ بھی ڈرگ لینا شروع کرے گا. اب ڈرگ کیوں؟ کیونکہ گھر میں اس کو امپورٹینس نہیں مل رہی, اس گروپ سے اس کو امپورٹینس مل رہی ہے, تو اب کیا کرے گا, یہ اسی گروپ کو اپنانا شروع کر دے گا, تو اس گروپ میں سروائیو کرنے کے لیے یہ وہ ڈرگ لینا شروع کرے گا. تو جیسے ایک کیس تھا ہمارے پاس جو کہ بچہ تھا, اس کو فیملی کی طرف سے کوئی امپورٹینس نہیں ملتی تھی, امی ابو دونوں کی لڑائی جھگڑے ہوتے تھے, ان لڑائی جھگڑوں کی وجہ سے بچہ نیگلیکٹ ہو جاتا تھا. اس نیگلیکشن کی وجہ سے یہ بچہ جو تھا یہ باہر جانا شروع کر دیا اس نے, یہ رات کو لیٹ تک آتا تھا, پیرنٹس کو کوئی فکر نہیں تھی, وہ اپنے لڑائی جھگڑوں میں مصروف ہوتے تھے. بچے کو ایسی کمپنی ملی جس میں وہ ڈرگس یوز کرنا شروع کر دیا تھا اس بچے نے, پیئر پریشر میں آ کے, اور ان ڈرگس کی وجہ سے وہ واپس گھر آ کے اس کی لڑائی جھگڑے اسٹارٹ ہو جاتے تھے, بچہ باقاعدہ لڑائی جھگڑوں میں انوالو ہو گیا تھا. بس پھر اس کے بعد جب اس کے پیرنٹس کو فیل ہوا کہ نا اب اس کی کنڈیشن بہت زیادہ خراب ہے, تو اس کو ہمارے پاس لے آئے. ادھر میں جب پشاور میں کام کر رہی تھی ریہاب سینٹر میں, تو اس کو ہمارے پاس لے, ہم نے اس کو ایڈمٹ کر دیا. تو پھر ہم نے سب سے پہلے ان کی ڈیٹاکسیفیکیشن کی, ان کی باڈی سے جتنا بھی ڈرگس تھے وہ سارے نکال کے, اینڈ دین ہم نے ان کی تھیراپی کرنا شروع کر دی. تو اس تھیراپی میں سب سے پہلے میں نے ان کے پیرنٹس کو انوالو کیا کہ پیرنٹس کو پہلے سمجھ آئے. میں بچے سے زیادہ میں ان کے پیرنٹس پہ کام کرتی ہوں کہ پیرنٹس کو پتا ہو کہ ہاں اپنے بچوں کو کس طریقے سے ڈیل کرنا ہے گھر میں. بس پھر اس کے بعد تیسرے مہینے میں پریونشن اسٹریٹجیز بتائی. ماشاء اللہ سے آج جو بچہ اسکول جا رہا ہے اور مدد سے پڑھائی کر رہا ہے. میم یہ اسکول کے بچے جو ہوتے ہیں, جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں, جو جیسے ہم بیبی یا کڈس کہہ سکتے ہیں, میم ان کی بھی کوئی ڈپریشن ہوتی ہے ان میں, یا اگر ہوتی ہے تو کس کا رول میں زیادہ, کیونکہ وہ تو معصوم ہوتے ہیں, ان کو تو اتنا وہ سینس نہیں ہے, تو پھر ان میں جو ڈپریشن ہوتی ہے اس میں کس کا رول ہوتا ہے, سوسائٹی کا یا پیرنٹس کا؟ اسکول کڈس کی بات کریں, اسکول کڈس, اچھا اس میں بیسیکلی دونوں کا ہوتا ہے, اسکول ورک کا بھی ہوتا ہے, اسکول اسٹاف کا, اور ساتھ میں جو ہے گھر سے بھی ہوتا ہے یہ چیز. اب اس میں میں ایک اسٹڈی آپ کو بتانا چاہوں گی. میرے پاس ایک اسٹوڈنٹ ہے, ایک یہاں پہ بہت نامی گرامی ایک اسکول ہے, ادھر کی ایک اسٹوڈنٹ ہے, تو باقاعدہ میرے پاس آتی ہے اور ان کے سیشنز ہوتے ہیں. تو وہ بیچاری, اب اس کا کیا ہے, سب سے پہلے اسکول میں فیوریٹزم, حد سے زیادہ فیوریٹزم ہے. بھائی ٹیچرس کے بچے ہیں, ان کو سب سے زیادہ پرائرٹی دی جا رہی ہے, ہمیں وہ پرائرٹی نہیں دی جا رہی. پھر ایک دن اس بچے کی طبیعت خراب ہوئی, مشہور ہو گئی بچی کی طبیعت خراب. اب ہر ٹیچر کہتا ہے باقاعدہ یہ ڈرامے کرتی ہے. اب ٹیچرس کی آپ دیکھیں نا, مجھ سے کل ایک کوشچن ہوا تھا کہیں پہ, تو مجھے کہا گیا کہ اگر آپ ٹیچرس کو سمجھانا چاہیں گی تو آپ ٹیچرس کی کیسے اویئرنیس کریں گی, ان کو کیسے سمجھائیں گی. تو میں نے کہا سب سے پہلے تو ٹیچرس کو یہ سمجھانا چاہیے کہ آپ بچوں کو ڈیگریڈ کرنا مت کریں. جو بچوں کو جس طریقے سے ہم ڈیگریڈ کر رہے تھے, ان کو یہ چیز بتا کے کہ بھائی نہیں یہ نہیں کرنا, آپ اس طرح کر رہے ہو, آپ نہیں کر سکتے ہو, وہی بچے جا کے ڈپریشن اور اینزائٹی کا شکار ہو جاتے ہیں. اور پھر اور بہت زیادہ ورک لوڈ, آج کل آپ کو پتا ہے بچوں کی روٹین کیا ہے, صبح جاتے ہیں, دوپہر کو آتے ہیں, دوپہر سے ٹیوشن جاتے ہیں, ٹیوشن سے واپس آتے ہیں, پھر جو قرآن مجید کی تلاوت وغیرہ اس کے لیے, پھر واپس آتے ہیں, پھر ہوم ورک کے بعد موبائل, اور بس پھر سونا. تو بچے کی کوئی پراپر ایکٹیویٹی نہیں ہے. تو جب یہ ایکٹیویٹیز نہیں ہوتی, اتنا ورک لوڈ ہو جاتا ہے, تو ڈیفینیٹلی. میم اس کے ساتھ میں اپنے کچھ ٹیم ورکس کی جو ہمارے سوالات ہیں, جو ہمارے ناظرین, میں نے ایک پوسٹ بھی چلائی تھی پہلے, تو انہوں نے مجھے اپنے سوالات بتائے ہوئے, جو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا. میم سب سے پہلے ہمارا ایک دوست ہے مزمل, ان کا سوال ہے کہ ہمیں جو ہے تو ان کی سوال بھی بہت عجیب سا سوال ہے. تو انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں بریک اپ سے کس طرح خود کو ریکور کرنا چاہیے, مطلب ان کا تازہ بریک اپ ہوا ہے, تو اب کوہارٹ کی عام یہی سوال آتے ہیں. تو بس جو بریک اپ کے مریض ہوتے ہیں ان کی کیسے خود کو ریکور کریں. اچھا دیکھیے, ہم لوگ کیا کرتے ہیں, بریک اپ ہوتی کیوں ہے, میں آپ کو بتاتی ہوں. سب سے پہلے ہمارے پاس نا انڈرسٹینڈنگ لیول بہت زیرو ہوتا ہے ہمارے کپلس کا. انڈرسٹینڈنگ لیول, چاہے وہ ہسبینڈ وائف ہو, چاہے وہ گرل فرینڈ بوائے فرینڈ ہو, کوئی انڈرسٹینڈنگ لیول نہیں ہوتا, پیشنس نہیں ہوتا, صبر نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. پھر ہائی ایکسپیکٹیشنس ہوتی ہیں, بہت زیادہ ہم امیدیں رکھتے ہیں کہ یہ تو کچھ بھی کر لے گا, کچھ بھی کر لے گی میرے لیے. اور چوتھا کیا ہوتا ہے, ہم خود سے ان پٹ بہت دیتے ہیں. ان پٹ مطلب کہ میں خود سے اتنا کچھ کر رہی ہوتی ہوں کہ میں سامنے والے سے بھی امید کرتی ہوں کہ میں کر رہی ہوں تو یہ بندی بھی کرے گا میرے لیے. تو جب وہ چیزیں پوری نہیں ہوتی تو بریک اپ ہو جاتا ہے. اب بریک اپ کی بات کیا ہوتا ہے, ہم نے اس ایک بندے کو اپنی پوری زندگی کا نام دیا ہوتا ہے کہ یہ بس یہی ہے اور تو کوئی بھی نہیں ہے. وہ ایک قسم کا آکسیجن بنایا ہوتا ہے, which is not possible definitely. تو اس سے ہمیں کیا, ہم نے ایکسیپٹینس کرنا ہوتا ہے, ہم نے اپنے اندر ایک ایکسیپٹینس لانا ہوتا ہے. پھر ہم نے اپنے فیوچر گولس کو دیکھنا ہوتا ہے کہ کیا میرا گول صرف یہی تھا, یا کیا میری لائف صرف ادھر تک ہی لمیٹڈ تھی, which is not possible at all.
लोग की शादियां हो जाती है, शादियां टूट जाती हैं, बच्चे उनके चले जाते हैं, डजंट मीन कि लाइफ खत्म हो गई है. अभी मूव ऑन करना है लाइफ में, आपने अपने गोल्स को अचीव करना है, तो आपका एक अचीवमेंट फैक्टर भी तो होना चाहिए लाइफ में. कब आप कोई शादी करते हैं, आपके बच्चे होते हैं, कम से कम आप प्राउड तो कर सके. तो इट्स नॉट नेसेसरली कि आपका ब्रेकअप हो गया सो यू हैव टू स्टॉप योर लाइफ, नॉट एट ऑल. मूव करें अपनी लाइफ. इस ब्रेकअप से रिलेटेड भी आपके पास कुछ पेशेंट रिपोर्ट होते हैं जिनकी थेरेपी आप करती हैं? यस, इसमें मैं अगर आपको कहूँ कि ब्रेकअप तो क्या, बाकायदा डाइवोर्सेस हुई है, तो उसके बाद के जो कपल्स आते हैं, मतलब सेपरेटेड कपल्स, तो उनको मैं प्रॉपर काउंसलिंग करती हूँ. सही. मैम हमारे पास ना नेक्स्ट एक सवाल है. हमारे पास 3 भी सवाल हम 3 लेते हैं. तो दूसरा सवाल है हमारे पास कमर अब्बास का. कि CBT का पूछ रहे हैं कि CBT क्या होती है? अच्छा, ये बेसिकली कोग्निटिव बिहेवियर थेरेपी होती है. कोग्निटिव मतलब आपकी कोग्निशंस में आपका थिंकिंग पैटर्न आ जाता है, आपकी सोचने की सलाहियत, किस तरीके से आप सोचते हैं. फिर इसमें आपकी परसेप्शन आ जाती है, मतलब चीज़ों को लेने की सलाहियत, किस नज़रिए से आप चीज़ों को देख रहे हो, किस नज़रिए से आप ले रहे हो. फॉर एग्जाम्पल, मैं और आप बैठे हैं और सामने से एक बच्चा आ जाता है दरवाजा खोल के, फॉर एग्जाम्पल. अब आप उस बच्चे को देख के आप बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाएंगे, और फॉर एग्जाम्पल मैं उस बच्चे को बहुत प्यार से कहूँगी, हाय हाउ आर यू बेटा, ठीक है. तो अब सिचुएशन तो एक ही है ना, आप उसको एक नजरिए से देख रहे हो, मैं उसको दूसरे नजरिए से देख रही हूँ. अब माहौल भी एक है, बच्चा भी एक है, ठीक है. तो मतलब ये कि परसेप्शन, या तो आपकी परसेप्शन में प्रॉब्लम है या फिर मेरे परसेप्शन में प्रॉब्लम है, देखने का नजरिया. तो बेसिक जी मैं आपके सवाल के साथ ये चीज़ रिलेट करना चाहूँगा कि बच्चों को किस तरह, आपके ख्याल से, आप एक काउंसलर हैं, आपके ख्याल से बच्चों को किस तरह डील करना चाहिए? मतलब ऐसे बच्चे जो हमारे आम घर के बच्चे होते हैं, हम उनको गुस्से के साथ भी डील करते हैं, और आजकल हर बंदा डिप्रेस है, जैसे कि मैं पहले ही डिप्रेशन की बात कर चुका हूँ आपके साथ. तो बच्चों को डील करने का क्या तरीका है? ऐसे कि आजकल बच्चे जो शैतानी भी करते हैं या खेल कूद में भी हैं और स्कूल की प्रेशर भी है उनमें, तो फिर ये इनको किस तरह डील किया जाए? देखिए, हम लोग अपनी फ्रस्ट्रेशन बच्चों पे निकाले होते हैं, दैट्स फॉर श्योर. हम लोग फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, हम बच्चों को मारना शुरू कर देते हैं, बच्चों पे गुस्सा निकालना शुरू कर देते हैं, क्योंकि हम खुद डिप्रेशन में, हम खुद फ्रस्ट्रेटेड हैं. तो बच्चों को डील करने का तरीका है कि आपने नॉर्मल वे में उनको डील करना है, पहली बात तो ये. दूसरी बात है कि आपने बच्चों में रिवॉर्ड पनिशमेंट का जो कॉन्सेप्ट है ना, वो लेकर आना है, जिसको हम कहते हैं रीइंफोर्समेंट एंड पनिशमेंट. बच्चा कोई अच्छा काम करते हैं, उसको अप्रिशिएट करना चाहिए, वाओ दैट्स ग्रेट, आपने बहुत अच्छा किया. हम लोग क्या कहते हैं, बच्चे को हर एक काम से मना कर रहे थे, ये नहीं करना, वो नहीं करना. फिर इसके अलावा बच्चों को ना अपने साथ थोड़ा सा, बच्चा ना वही करता है जो आप वो सीखता है, ठीक है. मेरे पास इसके रिलेटेड एक केस है. 7 इयर्स का बच्चा है, 7 इयर्स का बच्चा है, और बाकायदा उसमें इतना एग्रेशन है, इतना एग्रेशन कि आपकी सोच भी नहीं है. वो उस एग्रेशन में मारता पीटा तो दूर की बात, मतलब कॉमन है उसके लिए. बाकायदा चीजें तोड़ता है, डिस्ट्रक्टिव बिहेवियर है उसका एग्रेशन में, बहुत एंगर आउटबर्स्ट है उसके. अब फिर मैंने क्वेश्चन किया तो उसमें एक आंसर उसका मुझे ये मिला कि बाबा खून हो सके अगर तो जोकम से ना हुई. मतलब अगर बाप भी तो गुस्सा करता है, जब वो उसको कोई कुछ नहीं कह रहा, मुझे क्यों यहाँ पे लेकर जो वो देख रहा है वही वो सीख रहा है. Exactly. तो हम उस शेपिंग और मॉडलिंग के थ्रू, अपने रोल प्लेस के थ्रू बच्चों को सिखा सकते हैं. मैम ये पीयर्स जो होते हैं हमारे सिबलिंग्स, इनका क्या रोल होता है? मतलब एक डिप्रेशन और एंजाइटी में या साइकोलॉजिकल बिहेवियर्स में, तो इनमें हमारे पीयर्स का और सिबलिंग्स का क्या रोल होता है? बहुत रोल होता है. मैं अगर ऐसी कंपनी में हूँ कि जहाँ पे वो बच्चे ड्रग्स ले रहे हैं, तो डेफिनेटली मेरे पे भी असर पड़ेगा. मैं अगर ऐसी कंपनी में हूँ जहाँ पे और लड़कियाँ जो है, फॉर एग्जांपल वो इधर उधर घूमना, रातों तक लेट नाइट तक बाहर रहना, तो मेरे पे भी असर, माहौल का असर बहुत ज्यादा होता है. लेकिन हाँ, इसमें एक चीज भी है, अगर आपकी पर्सनैलिटी स्ट्रॉन्ग होती है ना, एंड यू नो डिफेंस मैकेनिज्म्स की मुझे खुद को कैसे बचाना है, तो फिर आप पे कोई चीज असर नहीं करेगी. सही. मैं अपना लास्ट सवाल पूछना चाहूँगा. ये हमारे सोहेल सर हैं. सोहेल सर पूछ रहे हैं हमसे कि हमें जो है तो एंजाइटी होती है, लेकिन एंजाइटी हमें ये नहीं समझ आती कि ये डिप्रेशन की तरफ हम जा रहे हैं, ये स्ट्रेस है हमारा. तो हम इस एंजाइटी को किस तरह डील करें? किस तरह से डील करें कि एंजाइटी की डिफरेंट टाइप्स होती हैं. कुछ एंजाइटी ऐसी होती है जिसमें आपको माहौल में बैठने से, लोगों के दरमियान बैठने से आपको एंजाइटी होती है, ठीक है. फॉर एग्जाम्पल मैं कहीं जाती हूँ, वहाँ पे बहुत बड़े बड़े लोग हैं, हाई किस्म के लोग हैं, मैं उनके पीछे बैठ के मैं ये सोच रही हूँ कि नहीं समझा आप खा तो रही हो, हंस ना ले आपके ऊपर कोई, ठीक है. नहीं आप तो ये बात कर रही हो, आपसे कुछ गलती ना हो जाए, आपसे मिस्टेक ना हो जाए. तो प्रेडिक्शंस के फॉर्म पे हम जा रहे थे, हम इतना प्रेडिक्शंस लगा रहे होते, आगे पेशेंट वही कर रहे होते कि उस चीज़ पर मुझे एंजाइटी होना शुरू हो जाती है. इसी तरीके से एक और एंजाइटी है जिसमें हम क्या कहते हैं, हर एक चीज़ के बारे में हम स्ट्रेस ले रहे होते हैं. अभी टाइम कहते हैं, लेट ना हो जाओ, ये ना हो जाए, वो ना हो जाए, वो बाहर गया खैरियत से पहुंचेगा नहीं.
हर एक चीज के बारे में एंजाइटी, हर एक चीज के बारे में स्ट्रेस हम ले रहे होते हैं। तो ये जितनी भी चीजें, और भी बहुत सारे मुख्तलिफ टाइप्स हैं एंजाइटी के, तो जितनी भी चीजें ना ये हमें स्ट्रेस कर देते हैं। और जब आप इतना ज्यादा ओवर थिंकिंग कर करके मैं हमेशा एक बात करती हूँ, टाइम पे इलाज करना बहुत जरूरी है। अगर आपको फील हो रहा है ना कि आपको स्ट्रेस है, आप खुश नहीं हो अपनी लाइफ में, गो एंड सीक सम प्रोफेशनल हेल्प। मतलब आपको लेना चाहिए प्रोफेशनल हेल्प। इंतजार नहीं करेगी ये चीज आपको डिप्रेशन में ले जाएगी, क्योंकि आप एक अरसे तक एक चीज में रहते हो ना, वो ऑटोमेटिकली आपको डिप्रेशन में ले जाती है। तो वजह से कि आप उस चीज में पड़े रहें, गो एंड सीक अ हेल्प। मैम डिप्रेशन जो है इसकी कितनी टाइप्स होती है? डिप्रेशन के 3-4 टाइप्स हैं हमारे पास। एक मेजर डिप्रेसिव एपिसोड्स होते हैं, एक परसिस्टेंट डिप्रेसिव एपिसोड्स हैं, एक हमारे पास होता है कि जिसमें डिलीवरी के बाद उनको मतलब औरतों को डिप्रेशन हो जाते हैं। तो 3-4 टाइप्स हैं हमारे पास डिप्रेशन के, और हर एक क्राइटेरिया मुख्तलिफ होते हैं। कुछ ऐसा होता है जिसमें आपको परसिस्टेंट, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इस डिप्रेशन को डिफाइन करूँ तो इसमें क्या होता है कि 2 ईयर्स से तकरीबन 2 ईयर्स तक आपको डिप्रेशन हो मुसलसल, लेकिन इसमें कोई सुसाइडल आइडिएशंस ना हो, आपने कभी सुसाइड अटेम्प्ट ना किया हो, बाकी आपको खफकान भी रहेगा, आप खामोश भी रहेंगे, आप आइसोलेटेड भी रहेंगे, आपने लोगों से बातचीत खत्म की होगी, आपकी दोस्तियां सब खत्म होगा। दिस इज परसिस्टेंट। लेकिन मेजर डिप्रेसिव क्या होता है, इसमें 2 वीक्स तक अगर आप एपिसोड्स आपके आ रहे हैं डिप्रेशन के, तो उसमें आप सुसाइड भी अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है, आपको आइडिएशंस भी आते हैं, आप उन पर अटेम्प्ट भी मार सकते हो। तो मुख्तलिफ टाइप्स हैं डिप्रेशन के। सही। तो मैम आपसे गुफ्तगू करके बहुत अच्छा लगा। थैंक यू जी। और वक्त की कमी की वजह से बस इतना हमारे साथ गुफ्तगू की, आपके बहुत मेहरबानी मैम, आपने हमें टाइम दिया। और मैं लास्ट में आपको हार्ट की आवाम के लिए कुछ नसीहत, पैगाम या कुछ भी ऐसा कहना चाहेंगे जो काउंसलर की तरफ हमारे लोगों का रुझान नहीं है? जी हाँ बिल्कुल, मैं ये कहना चाहूँगी हमारे पास के को हार्ट में पहले साइकोलॉजिस्ट का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था। जब मैं यहाँ पे आई तो आहिस्ता आहिस्ता करके मुझे मेरे पास क्लाइंट्स आने लगे, एक ठीक होता है तो दूसरे को कहते हैं, दूसरा ठीक होता है तीसरे को कहते हैं। तो सबसे पहले तो हार्ट के हमको ये नहीं पता कि साइकोलॉजिस्ट और साइकेट्रिस्ट में फर्क क्या है। तो साइकोलॉजिस्ट होते हैं वो मेडिसिन नहीं देते, वो सिर्फ बातों के जरिए इलाज करते हैं। अब अक्सर मेरे पास ये भी होता है सर के ज्यादातर लोग आके कहते हैं कि तो यही बातें तो हम घर में भी सुनते हैं। तो मैं हमेशा कहती हूँ कि ये वो बातें नहीं होती जो आपको घर में कही जाती है। आपको घर में ना एक किस्म की टोन्स मारे जाते हैं, आपको घर में एक किस्म के डिग्रेड किए जाते हैं, लेकिन यहाँ पे वो चीज़ नहीं होती, माहौल का बहुत असर होता है। तो हमारे लोग को सबसे पहले इस चीज़ का डिफरेंशिएट पता होना चाहिए कि काउंसलिंग क्या है, साइकोलॉजिस्ट कौन है और साइकेट्रिस्ट कौन है। फिर उसके बाद आपको देखना चाहिए, और मैं हमेशा ही बात करती हूँ, जब भी आपको कोई नफ्सियाती मसला होता है ना, कोशिश करें पहले माहिर नफ्सियात के पास जाएं, रादर देन आप डायरेक्ट दवाइयों वाले के पास चले जाते हैं, साइकेट्रिस्ट के पास। वो तो आनी है दवाई आपको डेफिनेटली। तो अगर आप पहले माहिर नफ्सियात के पास जाते हैं, हम लोग पहले टेस्टिंग करते हैं, हम लोग पहले देखते हैं। अगर एक क्लाइंट की कंडीशन इतनी खराब है कि उनको हमारी थेरेपी से फर्क नहीं पड़ेगा, हम उनको खुद ही साइकेट्रिस्ट के पास भिजवा देते हैं। अच्छा। आप जाए और दवाइयाँ लें। लेकिन अगर हमारे कुछ टेस्टिंग होती है बेसिकली, तो हम वो टेस्ट के जरिए हम पता कर देते हैं कि हाँ क्लाइंट को जरूरत है मेडिसिन की, नहीं है। अगर उनका लेवल कम है, उनकी जरूरत नहीं है, तो फिर हम उनको कहते हैं आप साइकोथेरेपी लें, आप मेडिसिन की तरफ मत जाएं। थैंक यू सो मच मैम, आपके वक्त देने का बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, जैसे कि आपने देखा आज हमारे साथ थी समरा मकबूल साहब मैम, और इनसे गुफ्तगू करके हमें बहुत अच्छा लगा। ऐसी बहुत सी बातें थी जो आपको भी पता नहीं थी और हमें भी पता नहीं थी। हमारी भी नॉलेज में इजाफा हुआ और आपकी भी नॉलेज में बेशक इजाफा हुआ होगा। तो इस तरह हम हर हफ्ते हर वीक जो है तो नए पॉडकास्ट में नए गेस्ट के साथ हाजिर होंगे आपकी खिदमत में। अभी हमें इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी आपसे किसी नए पॉडकास्ट में किसी नए गेस्ट के साथ। जिंदगी रही तो फिर मुलाकात करेंगे। थैंक यू सो मच, बड़ी मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम।